बुर्ज थौर यानी टॉरस एक ऐसा महीना है जिसमें वक्त थम सा जाता है और आपको लगता है कि कायनात आपके कदमों के नीचे ज़मीन को और ज़्यादा मजबूत कर रही है। आपकी फितरत वैसे ही सुकून, इस्तेहकाम और खूबसूरती से मोहब्बत करने वाली है, लेकिन इस महीने सियारों की तवानाइयाँ आपको ये समझाने आई हैं कि असल इस्तेहकाम तब आता है जब आप अपने अंदर और बाहर के खौफ को पहचान कर उन पर काबू पाते हैं। 14वें का चांद जब आपके मुखालिफ बुर्ज यानी बुर्ज अकरब में रोशन होगा तो ये लम्हा आपके रिश्तों और शराकतदारियों पर एक तेज़ रोशनी डालेगा। जैसे ही आप आसमान पर इस रोशनी को देखेंगे, आप महसूस करेंगे कि कोई चीज़ आपको आईना दिखा रही है। ये आईना आपके ताल्लुकात का है, आपकी मोहब्बत का है, आपके वादों और मुआहदों का है। अगर कहीं कोई कमज़ोरी है तो ये वक्त उसे सामने ले आएगा। आप सोच सकते हैं कि ये सिर्फ मोहब्बत या शादी के बारे में होगा, लेकिन दर हकीकत ये आपकी तमाम शराकतदारियों के बारे में है, चाहे वो कारोबारी मुआहिदा हो, दोस्ती हो या कोई टीम वर्क। ये लम्हा आपको ये देखने पर मजबूर करेगा कि आप कहाँ मजबूत हैं और कहाँ कमज़ोर। मुश्तरी इस वक्त आपके अपने ही बुर्ज में है। ये गोया आसमान से एक खुशखबरी है। मुश्तरी हमेशा वुसअत, खुशकिस्मती और मौक़े लाता है। इसका मतलब है कि इस महीने आपके अंदर एतमाद और उम्मीद की लहरें बढ़ती रहेंगी। आपको ऐसे मौक़े मिल सकते हैं जो आपकी ज़िंदगी बदल डालें। कोई नया मंसूबा, कोई नई शराकतदारी या फिर कोई ऐसा रास्ता जो आपको अपने ख्वाबों के करीब ले जाए। मुश्तरी की मौजूदगी आपको कह रही है कि डरो मत, आगे बढ़ो। कायनात तुम्हारे साथ है। लेकिन साथ ही ये भी याद रखना है कि मुश्तरी की तवानाई को काबू में रखना ज़रूरी है। कभी कभी ये हमें हद से ज़्यादा पुरजोश कर देता है और हम ऐसे वादे या फैसले कर लेते हैं जिन्हें निभाना मुश्किल होता है। इसलिए एहतियात से चलना होगा, लेकिन हौसले के साथ। अक्टूबर के महीने में आपके माली मामलात भी नुमाया रहेंगे। एक तरफ आपको नए मौक़े मिल सकते हैं, जैसे कोई सरमायाकारी का मौका या गैर मतवक्के आमदनी, लेकिन दूसरी तरफ कुछ अखराजात भी आपके सामने आएंगे जो आपको सोचने पर मजबूर करेंगे कि किस चीज़ पर खर्च करना ज़रूरी है और किस पर नहीं। ये वक्त है कि आप अपनी माली मंसूबाबंदी पर नज़रसानी करें। अगर आपने कर्जे ले रखे हैं तो उन्हें कम करने की कोशिश करें। अगर आपके पास बचत है तो उसे महफूज जगह पर लगाएं। और अगर कोई नया मंसूबा सामने आए तो उस पर भरोसा करने से पहले अच्छी तरह तहकीक करें। मोहब्बत के मैदान में ये महीना आपके लिए एक आईनी लम्हा है। अगर आप किसी रिश्ते में हैं तो आपको अपने साथी के साथ खुलकर बात करने का मौका मिलेगा। शायद कोई पुरानी गलतफहमी या कोई दबे हुए जज्बात सामने आ जाएं, लेकिन डरने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि ये सब कुछ आपके रिश्ते को और ज़्यादा मजबूत बनाने के लिए है। जो लोग सिंगल हैं उनके लिए ये वक्त नया पैगाम लाता है। आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा शख्स आ सकता है जो आपके दिल को एक नई धड़कन दे, लेकिन याद रहे ये ताल्लुक़ सिर्फ ज़ाहिरी कशिश पर नहीं बल्कि गहराई और ईमानदारी पर मबनी होगा। पेशा वराना ज़िंदगी में भी आपको इस महीने बड़ी तब्दीलियां देखने को मिलेंगी। कुछ मौक़े आपके सामने आएंगे जो आपको अपनी सलाहियतें दिखाने का मौका देंगे। हो सकता है कोई नया प्रोजेक्ट मिले या कोई पुराना ख्वाब हकीकत में बदलने लगे, लेकिन साथ ही आपको मेहनत भी करनी होगी। आपकी फितरत सुकून पसंद है, लेकिन ये वक्त कह रहा है कि अपनी तवानाई को काम में लगाओ। मेहनत के नतीजे में आपको वो मकाम मिल सकता है जिसके आप मुस्तहिक हैं। घर और ख़ानदान आपके लिए हमेशा अहम रहे हैं। इस महीने भी घर का माहौल नुमाया रहेगा। शायद कोई ख़ानदानी तकरीब हो या कोई अहम फैसला जिस पर सबको इकट्ठा होना पड़े। आपको अपने घर वालों के लिए सहारा बनना होगा। कुछ लोगों को घर की तामीर, खरीदो फरोख्त या तज़ीनो आराइश से मुताल्लिक फ़ैसले भी करने पड़ सकते हैं। ये सब आपको थोड़ा मसरूफ़ रखेगा, लेकिन आखिर में ये आपके लिए खुशी का बायस बनेगा। अक्टूबर आपके लिए रूहानी एतबार से भी ख़ास है। आप महसूस करेंगे कि आपके अंदर एक गहरा सुकून जन्म ले रहा है। शायद आप ज़्यादा वक्त तन्हाई में गुजारना चाहें या कोई नया रूहानी मुतालिया शुरू करें। ये वक्त आपको ये समझाएगा कि ज़िंदगी की असल खूबसूरती सिर्फ मादी चीज़ों में नहीं बल्कि दिल के सुकून में है। बुर्ज थौर के लोगों के लिए जो आमतौर पर ज़मीन से जुड़े और अमली फितरत के हामिल होते हैं, नेपच्यून की तवानाई इस महीने अपने अंदर एक गैर मामूली रूहानी हसासियत महसूस करेंगे।
آپ کو لگے گا کہ جیسے ہر لمحہ، ہر چھوٹی سی بات اور ہر تجربہ آپ کے دل کی گہرائیوں سے جڑ رہا ہے اور آپ کے شعور کے پردے پر ایک نئی روشنی ڈال رہا ہے۔ اکتوبر 2025 کے دوران نیپچون آپ کو یہ سکھائے گا کہ جلد بازی سے ہمیشہ پرہیز کرنا بہتر ہے۔ چاہے مالی معاملات ہوں، تعلقات ہوں یا کیریئر کے مواقع، ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھانا ضروری ہے۔ اگر آپ جلد بازی میں فیصلے کریں گے تو ممکن ہے کہ موقع ہاتھ سے نکل جائے یا نقصان کا سامنا کرنا پڑے۔ اس مہینے کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ یہ آپ کو صبر اور تحمل کے ذریعے اپنے فیصلوں میں پختگی سکھاتا ہے۔ مالی معاملات میں محتاط رہیں، غیر ضروری خرچوں سے گریز کریں اور سرمایہ کاری یا بڑے مالی فیصلے کرنے سے پہلے تمام پہلوؤں کا جائزہ لیں۔ نیپچون کی یہ توانائی آپ کو یہ سمجھانے میں مدد کرے گی کہ مالی استحکام صرف قسمت سے نہیں بلکہ سوچ سمجھ اور منصوبہ بندی سے حاصل ہوتا ہے۔ رشتوں کے معاملے میں بھی نیپچون کی توانائی برج تھور والوں کے لیے بہت معنی رکھتی ہے۔ یہ مہینہ آپ کو یہ موقع دے رہا ہے کہ آپ اپنے رشتوں میں کھل کر بات کریں، اپنے جذبات کو صاف اور شفاف انداز میں بیان کریں اور جو بھی مسائل ہیں انہیں حل کرنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ نے اپنے دل کی بات کہی اور اپنے پیاروں کی سنجیدگی سے سنی تو رشتوں میں گہرائی اور اعتماد بڑھ سکتا ہے۔ یہ وقت صبر اور محبت کے ساتھ رشتوں کو بہتر بنانے کا ہے۔ یاد رہے کہ نیپچون نہ صرف خواب اور وجدان کی نمائندگی کرتا ہے بلکہ یہ ہمارے رشتوں میں ہم آہنگی اور ہمدردی بھی لاتا ہے۔ کیریئر کے مواقع بھی اس مہینے میں آپ کے لیے کھلے ہوئے ہیں، لیکن یہ ضروری ہے کہ آپ انہیں ضائع نہ کریں۔ چاہے کسی نئے پروجیکٹ کی شروعات ہو، کسی ملازمت میں ترقی کا موقع ہو یا کاروباری منصوبے ہوں، اپنے تمام وسائل اور صلاحیتوں کو بہترین انداز میں استعمال کریں۔ نیپچون آپ کو اپنے تخلیقی اور فنی پہلوؤں کو سامنے لانے کی ترغیب دے گا تاکہ آپ اپنے کیریئر میں منفرد اور اثر انگیز کارکردگی دکھا سکیں۔ اپنی صلاحیتوں پر اعتماد رکھیں اور اپنی محنت کے ذریعے کامیابی کے دروازے کھولیں۔ روحانی سکون کے لیے بھی یہ مہینہ برج تھور والوں کے لیے بہت اہم ہے۔ نیپچون کی یہ توانائی آپ کو یاد دلاتی ہے کہ زندگی میں صرف مادی کامیابی کافی نہیں بلکہ دل اور روح کی پرورش بھی اتنی ہی ضروری ہے۔ وقت نکالیں، مراقبہ کریں، قدرت کے قریب رہیں اور اپنی اندرونی دنیا کو سنواریں۔ یہ وقت آپ کے لیے خود نشاسی، سکون اور ذہنی وضاحت کا ہے۔ اس مہینے کے دوران جو کچھ آپ محسوس کریں گے وہ آپ کو زندگی کی گہرائیوں اور خوبصورتی سے روشناس کرائے گا۔ اکتوبر 2025 برج تھور والوں کے لیے ایک ایسا مہینہ ہے جس میں آپ اپنی بنیادیں مضبوط کر سکتے ہیں۔ آپ کے لیے خوش قسمتی کے دروازے کھلیں گے، لیکن اس کے ساتھ ہی ذمہ داریاں بھی بڑھیں گی۔ اگر آپ عقل اور دل دونوں کو ساتھ لے کر چلیں گے تو یہ وقت آپ کے لیے ایک نئی شروعات اور مثبت تبدیلیوں کا آغاز ثابت ہو سکتا ہے۔ یہ مہینہ آپ کو یہ بھی سبق دے رہا ہے کہ اصل خوشی صرف حاصل کرنے میں نہیں بلکہ بانٹنے میں ہے۔ اپنے پیاروں کے ساتھ وقت گزاریں، اپنی کامیابیوں اور خوشیوں کو ان کے ساتھ شیئر کریں اور زندگی کی چھوٹی چھوٹی خوبصورتیوں کو محسوس کریں۔ آخر میں یہ کہنا ضروری ہے کہ نیپچون کی یہ توانائی اس مہینے آپ کو خوابوں، وجدان اور روحانی بصیرت کی روشنی سے نوازے گی، لیکن یہ آپ کی ذمہ داری بھی ہے کہ آپ اس روشنی کو صحیح استعمال کریں۔ مالی معاملات میں احتیاط، تعلقات میں کھل کر بات چیت، کیریئر میں مواقع سے فائدہ اور روحانی سکون کے لیے وقت نکالنا، یہ سب مل کر آپ کے لیے اکتوبر 2025 کو ایک متوازن، کامیاب اور خوشیوں سے بھرپور مہینہ بنا دیں گے۔